अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मुनीम खान एस्ट्रोपामिस आपके सवालों के जवाब लेकर हाजिर खिदमत है। नाजरीन इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे लोगों ने इस प्रोग्राम को सराहा है और बहुत सारे लोगों ने सवाल किया है। उन चंद के जवाबात हाजिर खिदमत हैं। जल्दी ना करें, ऐसा ऐसा जिस तरह लोग आ रहे हैं उसी तरह आपको जवाबात इंशाल्लाह मिलते जाएंगे। देर सही मगर सही जवाब आए, यही एक हिकमत की बात होती है। नाज़रीन इकराम, अपने आप को मनवाने के लिए जो आपकी बात नहीं मानता, वो आपके ऑनर हों या आपके शागिर्द हों या कोई और भी हो सही, इसके लिए आपको मैं एक वज़ाइफ बताता हूँ। अल्लाह ताला का सिफाती नाम है या करीमो। या करीमो या करीमो या करीमो अव्वल आखिर जो है 11 मरतबा दुरूद शरीफ और तादाद इसकी जो है 267। नाज़रीन, मैं बार बार तादाद पर जोर देता हूँ। तादाद में कमी बेशी नहीं होनी चाहिए, वजन जो है दोनों बराबर होना चाहिए, तो फिर इंसान जो है वो कामयाब होता है। इसको आप एक मरतबा तो है ना, जो 270 मरतबा जो है वो आप 24 घंटे में एक मरतबा तस्बीह से पढ़ ले आओ। उसके बाद अगर आपका दिल करता है, तादाद में कोई कमी बेशी नहीं है, जितना मर्जी पढ़ लें और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के साथ, वो चाहे आप एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लें, चाहे 3 मरतबा पढ़ लें, चाहे 5 मरतबा पढ़ लें, वो आपकी मर्जी है। आपने या करीमो या करीमो या करीमो पढ़ना है। अगर आप 5 वक्त की नमाज बाकायदगी से करें तो हर नमाज के बाद आप पढ़ सकते हैं, 21 मरतबा पढ़ सकते हैं आप। मगर जो तस्बीह है, जो हमें मकसद चाहिए, वो 270 मरतबा। इसी के साथ आपको इंशाअल्लाह ताला फायदा होगा। सही, इसी के साथ साथ अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपको कामयाब फरमाएंगे। नाज़रीन, एक आदमी या कुछ लोगों का सवाल है, वो कहते हैं जी मैं गुस्सा बहुत जल्दी कर जाता हूँ और मुझे 1 मिनट में जो है ना वो तबीयत मेरी जो है ना जज्बाती हो जाती, मैं क्या करूँ? और इसी की वजह से जो है ना मैं परेशान रहता हूँ, बीमारी रहती है, सर में दर्द है, जिस्म में दर्द है, वगैरह वगैरह से। ये एक साहब नहीं है, कई साहब हैं। आपने या मजीदो, क्या लफ्ज है? या मजीदो। तादाद इसकी बहुत थोड़ी सी है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ और इसकी तादाद है 57 मरतबा। 50 और 7 57, जिसको पंजाबी में 57 भी कहते हैं। सही, ये आपने पढ़ना है। अगर कोई मर्ज है वो ठीक हो जाएगा, जहनी तनाव है ठीक हो जाएगा, परेशानी है इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। नमाज जो है वो बिल्कुल आपने पढ़नी है, उसको छोड़ना नहीं है। सही, दौलत के लिए, पैसे के लिए और कल्बी सुकून और जुमला मकासद के लिए बड़ा छोटा सा एक लफ्ज है, या बासत। या बासतो या बासतो या बासतो 73 मरतबा अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ पढ़ना है आपने। ये भी आपने जो है गिनती से पढ़ना है, 24 घंटे में एक मरतबा। बाकी जो आपको वक्त मिलता है आप खुला पढ़ सकते हैं, या बासतो या बासतो या बासतो। इसमें वजू की कोई कैद नहीं है। जितनी भी तस्बीहात हैं वो वजू के साथ होनी चाहिए और बिल्कुल खुशनसूबी से अलग कमरे में बैठ कर ये वज़ाइफ का आपको करने चाहिए। नाज़रीन इकराम, एक बहुत मसला पेचीदा, जो किसी भी चीज में, चाहे जेल में कोई है, कैदी है, सजा के जो हैं वो लोग फंसे पड़े हैं, बेजा के फंसे पड़े हैं, मगर शर्त जो है बेजा की है कि वो उनमें ऐब ना हो, उन्होंने कत्ल ना किया हो, उन्होंने डाका ना डाला हो,
انہوں نے چوری نہ کی ہو، انہوں نے کوئی برا کام نہ کیا ہو، یہ وظائف میں ان کے لیے بتا رہا ہوں، اور انشاءاللہ میرا یہ ایمان ہے کہ جو یہ کو سچے دل سے پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قبول کریں گے۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ مجھے ایک تھا قیدی، میں یہ تو نہیں بتاؤں گا کیا نام ہے اس کا، انہوں نے مجھے یہ سوال کیا تھا، کسی کے ذریعے آیا، تو وہ چاہتا ہے کہ میں اس مصیبت سے نکل جاؤں۔ ناظرین کرام، آپ لوگ بھی سن لیں، آپ بھی فائدہ اٹھا لیں، کچھ کول ہے، جتنا مرضی پانی پئیں اس میں سے۔ ناظرین کرام، وظیفہ بتاتا ہوں آپ کو، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ پھر دوبارہ سن لیجئے، یا حی یا قیوم برحمتک استغیث بحق لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ ٹھیک ہے، اس کو آپ نے پڑھنا ہے 313 مرتبہ، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف، چاہے صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، چاہے آپ عشاء کے بعد پڑھ لیں، چاہے مغرب کے بعد پڑھ لیں، کوئی قید نہیں ہے۔ یہ اسم اعظم جو ہے یہ جمالی بھی ہے، جلالی بھی ہے، عاطشی بھی ہے، یہ بہت ہی جو ہے نا ہارڈ ہے۔ جب آپ اسے شروع کریں گے طبیعت آپ کی چڑچڑی ہو جائے گی، آپ اگر مثال کے طور پر کچھ سوچ رہے ہیں، انجانے خیالات آنے شروع ہو جائیں گے۔ یہ سلسلہ 1 سے 3 دن تک یا 5 دن تک چلتا ہے، اس کے بعد آہستہ آہستہ یہ چیزیں ساری ختم ہوتی جاتی ہیں، ساری ختم ہوتی جاتی ہیں، کہ حتیٰ کہ یہ منفی ہو جاتی ہیں۔ آپ تسبیح کے علاوہ آپ اس کو کھلا پڑھ سکتے ہیں، وضو کی کوئی قید نہیں ہے، منہ پاک ہونا چاہیے، سگریٹ نہیں پینی ہونی چاہیے، منہ پاک آپ کا ہونا چاہیے۔ یہ آپ کسی وقت بھی 24 گھنٹے میں کھلا پڑھ سکتے ہیں، مگر ایک میں 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ آپ نے 313 مرتبہ تسبیح کے ساتھ پڑھنی ہے۔ باقاعدگی سے پڑھیں، نماز کا خیال رکھیں، صدقات عطا کریں، انشاءاللہ تعالی ایسے مسئلہ حل ہوگا جیسے مکھن میں سے بال نکلتی ہے۔ یہ اسم اعظم ایسا ہے کہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ میری سامنے صبح موت ہے تو انشاءاللہ تعالی وہ موت جو ہے نا آپ کی ٹل جائے گی۔ کسی بھی قسم کی پریشانی ہے اس سے آپ کو دور ہو جائیں گے، حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی سے۔ کوئی بھی بات آپ کی سنتا نہیں ہے، کسی طرح بھی ہر طرح کی پریشانی چلتی ہے، اور اس کے لیے جو ہے میں کیا کروں، اس کے لیے چھوٹا سا لفظ میں بتاتا ہوں صحیح، کہ میری چیزیں بہت گم ہو جاتی ہیں۔ اس طرح کے کچھ سوالات تھے کہ میری رکھی چیز گم ہو جاتی ہے۔ یا حقو تعداد اس کی 108 مرتبہ ہے، اول آخر 11 مرتبہ درود شریف ہے، اور 24 گھنٹے میں ایک مرتبہ پڑھنا ہے یا حقو۔ ناظرین کرام، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی اگلے سوالوں کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت منیم خان ایسٹروپا میں حاضر ہوگا۔ اسی کے لیے اجازت دیجیے، میرا نمبر چل رہا ہے، اس پہ آپ مجھے سوال کر سکتے ہیں واٹس ایپ کے ذریعے، تو انشاءاللہ تعالی باری آنے پر آپ کو جواب دے گا۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اللہ حافظ۔